खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान की फिजाई हदूद इस्तेमाल करने के बयान पर पाकिस्तानी हुकूमत ने तरदीदी बयान जारी कर दिया है, जिसके बाद अमेरिकी हुक्काम की तबीयत साफ हो गई। पाकिस्तान ने कहा है कि फिजाई हदूद नहीं देंगे, जो करना है कर लो, जिस पर आलमी सियासत में बड़ी हलचल देखी जा रही है। पाकिस्तान कैसे आलमी सियासत में अहमियत इख्तियार करता जा रहा है और अमेरिका अपने मातहत मीडिया के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ घिनौना प्रोपेगेंडा क्यों कर रहा है, आज हम आपको इसकी हकीकत से आगाही देने की कोशिश करेंगे। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू की तफसील जानते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर आपको याद हो तो अफगानिस्तान से फौजी इनखिला के फौरी बाद अमेरिका ने अपने तमाम तर ज़राए इस्तेमाल करते हुए ये झूठी खबर फैलाई कि पाकिस्तान अमेरिका को फिजाई हदूद देने जा रहा है, जिस पर तालिबान ने भी सख्त नाराजगी का इजहार करते हुए पाकिस्तान को खबरदार किया था कि अगर पाकिस्तान ने ऐसा किया तो तालिबान की जानिब से भी सख्त रद्द अमल देखने में आएगा। जबकि गुज़श्ता एक हफ्ते से अमेरिका अपने मीडिया के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ घिनौना प्रोपेगेंडा कर रहा था, लेकिन गुज़श्ता रोज पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने अमेरिकी टीवी की जानिब से किए जाने वाले इस दावे की तरदीद की है, जिसमें कहा गया था कि अमेरिका अफगानिस्तान में फौजी ऑपरेशन के लिए पाकिस्तान की फिजाई हदूद इस्तेमाल करेगा। CNN ने अपनी बेबुनियाद रिपोर्ट में दावा किया था कि पाकिस्तान फिदाई हदूद के इस्तेमाल के बदले अमेरिका से इंसदाद दहशतगर्दी के लिए इमदाद का ख्वाहिशमंद है, और ये कि पाकिस्तान ने फिजाई हदूद के इस्तेमाल के बाद भारत से ताल्लुकात के मामले में मदद की ख्वाहिश जाहिर की है। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा की तरफ से इस मफरूजे की बर वक्त तरदीद की गई, जिसमें बरमला कहा गया है कि अमेरिका के साथ पाकिस्तान की फिदाई हदूद के इस्तेमाल के हवाले से कोई मुआहदा नहीं हो रहा। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वजाहत करते हुए कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका में इलाकाई सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी पर ताउन चला आ रहा है, इसलिए पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बाकायदा मुशावरत जारी रहती है। अमर वाकया यह है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए निहायत मस्बत किरदार अदा किया है और पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि अफगानिस्तान की मईशत मुस्तहकम हो। यही वजह है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए 5 अरब रुपए इमदाद का ऐलान किया है। ऐसे हालात में पाकिस्तान कभी भी नहीं चाहेगा कि तवील जदोजहद और कुर्बानियों के बाद अफगानिस्तान में दोबारा खाना जंगी का दौर लौट आए। ये दुरुस्त है कि फिजाई हदूद की इजाजत न देने की बिना पर अमेरिका का रवैया पाकिस्तान के साथ पहले जैसा नहीं है, लेकिन पाकिस्तान का मुफाद और खित्ते का मजमूई अमन इसी में है कि बैरूनी कुव्वतों का अमल दखल मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाए। सो पाकिस्तान की तरफ से वाज़े इनकार के बाद बाज हल्के गलतफहमियां पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, इस हवाले से दफ्तर खारजा ने बर वक्त वजाहत देकर अफवाहों का खात्मा कर दिया है और फिजाई हदूद के इस्तेमाल न करने पर पाकिस्तान की दो टोक पॉलिसी बयान कर दी है। पाकिस्तान ने मौक़िफ़ अपनाया है कि अमेरिका जो मर्जी कर ले, पाकिस्तान फिजाई हदूद नहीं देगा। दफ्तर खारजा के इकदाम से अफवाहों को पनपने का मौका नहीं मिलेगा। ताहम तागूती ताकतों की चालबाजियों ने आलमी सतह पर पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा करना शुरू कर दी हैं, जिसकी ताज़ा मिसाल ये है कि आलमी मालियाती इदारे यानी IMF से 6 अरब डॉलर कर्ज की बहाली के लिए होने वाले मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सके। IMF ने मुतालबा किया है कि रुपए की कदर में मजीद कमी, टैक्स छूट का खात्मा और बिजली और गैस की कीमतों में फौरी तौर पर इजाफा किया जाए। दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि हुकूमत ने इससे कबल जो महंगाई कर दी है, अवाम की कुव्वत खरीद उसकी मुतहम्मिल नहीं है। एक तरफ तो हुकूमत को IMF से 1 अरब डॉलर की किस्त चाहिए, दूसरी तरफ IMF की कड़ी शराइत पूरी करना भी आसान नहीं है। यूं पाकिस्तान और IMF के दरमियान डेडलॉक बरकरार है। महंगाई के साथ साथ इदारों की निजकारी के लिए एक फहरिस्त थमाई गई है। IMF की तरफ से कड़ी शराइत इसलिए आयद की जाती हैं ताकि इसे रिकवरी में आसानी हो, इसलिए वो कर्ज देने से पहले ही कर्ज की वसूली का मैकेनिज्म तय कर लेता है। अगर कोई हुकूमत इस मैकेनिज्म पर अमल पैरा न हो तो वो कर्ज की किस्त रोककर शराइत पर अमल दरामद के लिए दबाव बढ़ाता है। तहरीके इंसाफ हुकूमत पर भी शराइत पर अमल दरामद के लिए दबाव डाला जा रहा है, जिसे पूरा करना हुकूमत के बस की बात नहीं है। प्यारे साथियों, इसके अलावा पाकिस्तान को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी FATF की कड़ी शराइत का सामना भी है और एक बार फिर से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने के ऑर्डर्स जारी कर दिए गए हैं। गुज़श्ता रोज FATF ने पाकिस्तान को फिर 4 माह के लिए ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला किया। इस इदारे ने गुज़श्ता 3 साल से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल रखा है।
بھارت اور دنیا کے کئی ممالک کی یہ شروع سے ہی کوشش رہی کہ پاکستان کو گرے لسٹ کی بجائے بلیک لسٹ کیا جائے اور ساتھ ہی سخت معاشی پابندیاں بھی لگائی جائیں۔ 4 ماہ قبل بھی FATF نے ایکشن پلان کے 27 میں سے 26 نکات پر عمل درآمد کے باوجود پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا تھا۔ تاہم اس مرتبہ ادارے کی شرائط کے حوالے سے پاکستان کی عملی کوششیں خوش آئند قرار پائی ہیں اور FATF کے صدر نے پاکستانی پیش رفت کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ اب بلیک لسٹنگ کا معاملہ زیر بحث نہیں۔ جون 2021 میں گرے لسٹ میں آنے کی وجہ سے بھارت کو ہمارے خلاف منفی خیالات بیان کرنے کا خوب موقع ملا۔ اب بھی وہ اپنی منفی چالوں سے باز نہیں آئے گا۔ دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن ریاست ہوتے ہوئے پاکستان نے ہزاروں شہریوں اور محافظوں کی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اپنی معیشت اور امن عامہ کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچایا، لیکن عالمی قوتوں اور دوست ممالک نے پاکستان کی ان قربانیوں کی لاج نہ رکھی۔ مگر گرے لسٹ کے جو بھی منفی اثرات ہوں، اسے قومی معیشت کو منی لانڈرنگ اور ٹیرر فنانسنگ کی روک تھام کے لیے بہترین قوانین بنانے میں مدد ملی۔ دوستو، منی لانڈرنگ اور مالی ترسیلات کے نظام کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس سسٹم کا منفی مقاصد کے لیے استعمال ملکی معیشت کی تباہی کا سبب بنا رہا۔ سمگلنگ، منشیات فروشی، بدعنوانی اور دیگر جرائم سے بنایا جانے والا پیسہ اسی سسٹم کو استعمال کرتے ہوئے حرکت کرتا اور پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی کا سبب بنتا رہا۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کو FATF اور ایشیا پیسیفک گروپ یعنی APG کی دوہری نگرانی کا سامنا ہے۔ پہلا ایکشن پلان یہ تھا کہ دہشت گردوں کی مالی آنت کو روکا جائے اور اب نئے ایکشن پلان میں توجہ منی لانڈرنگ کی روک تھام پر ہے، جس میں یہ بتایا گیا کہ منی لانڈرنگ کے قوانین میں ترمیم کر کے بین الاقوامی تعاون کو فروغ دیا جائے۔ فنانشل ایکشن ٹاسک فورس کی جانب سے گرے لسٹ میں ڈالے جانے کے بعد ان معاملات کی اصلاح میں خاطر خواہ تیزی نظر آئی اور مالیاتی ترسیل کے نظام میں قواعد و ضوابط شفاف اور واضح کیے جانے لگے ہیں۔ مالی ترسیل کے غیر قانونی طریقوں کو ختم کرنے کے لیے سخت اقدامات اسی لیے اٹھائے جا رہے ہیں تاکہ گرے لسٹ سے نکلا جا سکے۔ بدقسمتی سے حکومت اور اپوزیشن گزشتہ 3 سالوں سے آپس میں الجھی ہوئی ہیں۔ FATF کے معاملے میں تعاون کرنے کی بجائے ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بنائے ہوئے ہیں۔ ناظرین گرامی، مہنگائی کی شرح پچھلے ایک ہفتے کے دوران 1.3% بڑھ گئی اور ادارہ شماریات کے مطابق اس وقت اوسط مہنگائی 13% تک پہنچ چکی ہے۔ اکنامکس میگزین نے اپنی حالیہ اشاعت میں 32 ممالک اور یورپی خطے میں مہنگائی کا جائزہ لیا، جس کے مطابق پاکستان چوتھے نمبر پر ہے، جبکہ مہنگائی اور روپے کی شرح مبادلہ میں گراوٹ کے لحاظ سے ایسی بد انتظامی پہلی بار دیکھنے میں آ رہی ہے۔ احتجاج اور لانگ مارچ سے روزمرہ کے معمولات اور کاروبار متاثر ہوتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ مہنگائی اور معاشی بدحالی کی اس صورتحال کو قابو کرنے کی فوری کوشش کرے، ورنہ تشویشناک حالات پیدا ہو سکتے ہیں جو امن اور قومی ماحول کو بری طرح متاثر کریں گے۔ مہنگائی کو وزراء کے زبانی بیانات اور گزشتہ حکومتوں کی کارکردگی پر تنقید کرنے سے کم نہیں کیا جا سکتا، بلکہ یہ رویہ ہمارے سیاسی نظام میں تلاطم کا باعث بن رہا ہے۔ ہم دنیا میں ایک متحرک خارجہ پالیسی اختیار کرنے کے باوجود بھی خود کو گرے لسٹ سے نہیں نکال سکے۔ ملک میں سیکیورٹی کونسل اور وزارت خارجہ کے علاوہ پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے ہم 3 سالوں سے گرے لسٹ میں پڑے ہوئے ہیں۔ ہم عالمی مالیاتی اداروں کو بھی اپنی اس صورتحال سے آگاہ کرنے میں ناکام رہے، جبکہ ان کی پالیسیوں پر مکمل طور پر عمل پیرا ہے۔ ارباب اختیار کو اب زبانی دعوے اور تنقیدی بیانیے چھوڑ کر سنجیدگی سے اپنا اصلاحی کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ FATF کی گرے لسٹ سے نکلا جا سکے۔